अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कुछ दोस्तों ने बहुत ज़्यादा मैसेज भी इस बात पर किया और कॉल भी की, व्हाट्सएप पर मैसेज कर रहे थे, बात भी हुई। तो खैर अब नाम नहीं लेता हूँ। आवाम की पुरज़ोर उस पर डिमांड पर एक वीडियो बनाने लगा हूँ। शायद कि नहीं, लेंथी तो नहीं होगी, लेकिन बहरहाल शायद मुझे नहीं लगता बहुत सारे लोग इसको सुनना चाह रहे थे। बहरहाल टॉपिक हमारा है आज का कि अगर कुछ दोस्त एक फ़ीमेल को लेकर और फिर आगे वो ये प्लान कर रहे हो कि हमने इसको आगे एज अ कैनल चलाएंगे, लेकिन इनिशियली हमारे पास एक आध फीमेल का बजट है, एक 1.5 लाख रुपए से अगर हम स्टार्ट करना चाहें तो उसके लिए चंद एक चीज़ों को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। एक ये कि आप कौन से इलाके में हैं, यहाँ पर मौसम कैसा है। अगर तो आप किसी भी इलाके में हैं लेकिन आप अफोर्ड कर सकते हैं एसी, या फिर कम अज़ कम अच्छी जगह हो और वहाँ पर आप कूलर लगा के फिर पंखा वगैरह लगा के मौसम ठंडा रख सकें, फिर लॉन्ग कोट बेस्ट है। लॉन्ग कोट फीमेल हमेशा लेनी है तो उसमें कम अज़ कम एंगुलेशन अच्छी होनी चाहिए। अब एंगुलेशन सिर्फ़ और सिर्फ क्रॉप नहीं होती है। एंगुलेशन बाज़ औक़ात क्रॉप तो मुझे उम्मीद है दोस्त सारे समझते होंगे। जो टॉप लाइन होती है उसमें विदर से लेकर विदर के बाद स्लोप आ गई, उसके बाद क्रॉप आ गई, टेल की पोजीशनिंग, तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। अगर विदर उसका लो है, उसमें स्लोप है भी सही, क्रॉप है भी सही, फिर भी वो इतनी इफ़ेक्टिव नज़र नहीं आएगी। और अगर उसमें वो विदर हाई है तो फिर वो उसकी एंगुलेशन बहुत क्लास की नज़र आती है। तो फीमेल जब आप एक ले रहे हो, फिर इतना टाइम टेकिंग प्रोसेस से आप गुजरना चाहते हो, तो फिर ये है कि आप लॉन्ग कोट लीजिए, पपी ले लें, वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर अपने कुछ बड़े दोस्तों से जो इस काम में काफ़ी पुराने हैं, उनसे मशवरा करने के बाद मैं ये समझता हूँ कि पपी लेकर रखना, उस पर मेहनत करना और फिर उसका आगे रिज़ल्ट देखना, उससे ज़्यादा बेहतर होता है कि आप कुछ थोड़ी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करके कंफर्म ब्रीडर फीमेल उठा लें। क्योंकि इस पर जितना टाइम लगता है वो मैं समझता हूँ कि इतने में जो है ना, खैर पैसे कीमती नहीं होते जितना टाइम कीमती होता है। मेन तो ये इसमें पीछे साइंस है, लेकिन ये भी होता है कि पैसे हों तो, अगर नहीं है तो चलो ठीक है, फिर आप फीमेल उठा लीजिए। और अगर आप बहुत गर्म इलाके में रहते हैं और आप इतना अफोर्ड भी नहीं कर सकते, सेटअप वगैरह ये वगैरह करना भी है, तो फिर आप स्टॉक कोट अच्छी फीमेल ले लें, उसको बेशक पपी लें या जो भी लें, प्राइसेस पर मैं वीडियो पहले बना चुका हूँ, वो ले लीजिए। और उसको फिर, लेकिन वो प्रॉपर होनी चाहिए, फीमेल बहुत अच्छी पॉइंट्स में होनी चाहिए, टॉप लाइन बहुत अच्छी होनी चाहिए, एंगुलेशन टॉप क्वालिटी की होनी चाहिए, उसमें पिगमेंटेशन अच्छे होने चाहिए, अच्छी ब्लड लाइन से होनी चाहिए। फिर कम से कम ये चीज़ें स्टॉक कोट में तो आपने बिल्कुल नहीं मिस करनी है, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। फिर उसके साथ आप मेहनत करें और फिर उसके साथ बहुत अच्छे हाई क्वालिटी के FCA के पेडी या पाकिस्तान में भी जो मेल्स हैं इंपोर्टेड की आगे ब्लड लाइंस, उनमें से किसी के साथ आप मेल के साथ क्रॉस करवाएं और अच्छे लिटर लें। 1 या 2 लिटर में जो भी फीमेल्स आती हैं वो आप साइड पे करते जाएं, टॉप ऑफ द लिटर वो फीमेल साइड पे करते जाएं, बाकी से आप अपना ख़र्चा निकालते जाएं और इस तरीके से आप। लेकिन इस तमाम प्रोसेस में मैं सबसे पहले बताता हूँ कि इस तमाम वक्त में जब आप ये प्रोसेस से गुज़र रहे होते हो तो आपके पास किचन चलाने के लिए आपकी सोर्स ऑफ इनकम कोई ना कोई और होना चाहिए। आप इसको ना देख रहे हो कि ये कर रहा हूँ चलो इसमें से कुछ ना कुछ आ जाएगा, बल्कि इस पर उल्टा लगाने के लिए आपके पास कोई ना कोई सूरत होनी चाहिए कि सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए। तो फिर पॉसिबल है कि आपके पास अच्छी क्वालिटी आ जाएगी।
اس کے علاوہ اخراجات پر بھی پہلے میں بنا چکا ہوں. تو صرف ایک فیمیل سے اگر کوئی سیٹ اپ سٹارٹ کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے کیا تھا، تو اس کے لیے یہی ہے. اگر تو اس کے پاس اتنی ہے کہ وہ لانگ کوٹ فیمیل لے سکے پھر تو بیسٹ ہے. لیکن فیمیل لانگ کوٹ بھی وہ لے جس کے پاس آگے اس کو ٹھنڈی جگہ پر رکھنے کا سیٹ اپ نہیں ہے اور اس کے پاس ٹائم نہیں ہے ٹیک کیئر کرنے کا، پھر وہ اس کام میں نہ پڑے، خصوصاً لانگ کوٹ میں. کیونکہ لانگ کوٹ کے کوٹ پڑا ہونے کی وجہ سے اسکیبیز کا ایشو بہت زیادہ ہوتا ہے، اسکن الرجیز بہت زیادہ ہوتی ہیں، اور ساتھ میں یہ ہے کہ ان کے کوٹ کے ایشوز آتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے مین کہ کوٹ میں جو بھی پرابلم شروع ہو گئی ہے، ان کی اسکن میں شروع ہو گئی ہے، زخم ہو گیا یا کچھ بھی ہو گیا، اب آپ کے پاس ٹائم نہیں تھا اس کو ہر روز چیک کرنے کا، وہ 5-7 دنوں میں 10 دنوں میں اس کی فزیک جو ہے وہ ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گی. اور وہ آپ کو تب پتہ چلے گی سوری جس وقت اس کی بالکل صحت بھی ڈاؤن ہو چکی ہوگی، اس نے کھانا پینا چھوڑا ہوا ہوگا، اور وہ تو کوٹ کی وجہ سے چھپا ہوا ہوتا ہے، اس کی صحت سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. وہ تو پتہ تب چلے گا جب وہ بالکل ہی اپنی حالت سے گزر چکا ہوگا. تو پھر آپ کو ریکور کروانے میں کافی ٹائم لگ جائے گا، اور اگر بھی ہو سکتا ہے کہ ایکسپائر ہو جائے. ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، اتنی آپ محنت نہیں کر سکتے ہو، اتنا ٹھنڈا نہیں رکھ سکتے ہو جگہ کو، اس کو میل فیمیل کو، پھر میل کے تو خیر پریفر میں نہیں کرتا ہوں. میل صرف میں سمجھتا ہوں کہ وہ میل لینا چاہیے، پپی میں نہیں. بہرحال ویسے اگر آپ میل لیتے ہو بڑا تو وہ میل لینا چاہیے جو میل پہلے پاکستان کے 20 میلوں کے اندر آتا ہو. اگر وہ ان میں اپنی پوزیشن نہیں بنا سکتا ہے، پھر میل اس کے علاوہ اویلیبل ہیں. پھر میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ، ممکن غلط ہوں گا، میں سمجھتا ہوں کہ پھر آپ کو میل نہیں لینا چاہیے، وہ ایسے خواہ مخواہ کا خرچ ہوتا ہے آپ کے سر پر. تو یہ تھی معلومات. اور پھر اسٹاک کوٹ فیمیل کی طرف آپ جائیے، اور اسٹاک کوٹ میں اچھی کوالٹی مل جاتی ہے 70-80 میں، لاکھ تک نان پیڈی یا سنگل پیڈی فیمیل آپ کو بہت ہائی کوالٹی کی اچھی چیز بہت ہائی کوالٹی. آؤٹ کلاس چیز آپ کو 1.5 لاکھ 2 لاکھ میں پیڈی میں مل جاتی ہے، بہت اچھی چیز کنفرم بریڈ ہے. تو یہ چیزیں مل جاتی ہیں. یہ آپ کو پرائس کا بھی تھوڑا میں نے اندازہ دے دیا. ایسا ہے میرے خیال میں اب کافی ہوگی. باقی اگر کچھ پوچھنا ہو، واٹس ایپ نمبر بھی میرا سب بھائیوں کے پاس ہے، اور ساتھ ساتھ کمنٹ سیکشن بھی یوٹیوب والوں نے دیا ہوا، تو اس کو استعمال کیا کریں. السلام علیکم. ایک گیو اوے دینے والے ہیں، بس پپی دیں گے، لیکن ڈیفینیٹلی وہ اس لیے ہوگا کہ ہمارا واچ ٹائم بھی پورا ہو جائے اور سبسکرائبر بھی. اس کے اوپر وہ کس طرح ہوگا، کیا ہوگا، وہ انشاءاللہ. میں اکثر کہتا ہوں یار بات سیدھی کرنی چاہیے، میں سیدھی کرتا ہوں. تو خیر آپ لوگ مجھے دیکھ لیں، میں آپ کو دیکھ لوں گا. آپ لوگ کتنی ہیلپ کرتے ہو اس میں، آپ لوگ دیکھ لو گے کہ یہ کتنا سچ بولتا ہے. سرپرائز ویڈیو بنائیں گے جس کا بھی وہ ہوگا، جس کے لیے بھی نکلے گا، تو انشاءاللہ اس کے گھر خود دینے جاؤں گا. اس کی ویڈیو بنے گی باقاعدہ، وہ بھی چینل پہ اپلوڈ ہوگی. تو دعاؤں کی درخواست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.